मसीह में आप सबकी सलामती हो। प्रोग्राम राह की रोशनी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज सुबह जब मैं यहाँ पर आ रही थी इस पार्क में, तो मेरे लिए एक दफ़ा फिर से सूरज को तलू होते देखने का तजुर्बा हासिल हुआ। जब मैं अपनी गाड़ी की खिड़की से ऊपर आसमान की तरफ देख रही थी, तो जो सूरज की रोशनी आसमान से थोड़ी थोड़ी निकल रही थी, वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसकी शमाएं आहिस्ता आहिस्ता हर तरफ अपनी रोशनी बिखेर रही थी, और जो उस वक़्त वो मंजर था वो बहुत ही खूबसूरत था। साथ ही ठंडी ठंडी हवाएं, परिंदों का चहचहाना और हरे भरे दरख्त जब हवा से लहरा रहे थे, तो वो अजीब ही मंजर बयान कर रहे थे। जब इन सब चीज़ों को मैं देख रही थी, तो मेरा दिल खुशी, इत्मीनान और शुक्रगुजारी से भर रहा था कि खुदा ने इस सारी चीज़ों को कितनी खूबसूरती से तख्लीक किया। उसने हर चीज़ को बहुत ही प्यार और पूरी मेहनत के साथ तख्लीक किया। अगर हम ये कहें कि ये सारी कायनात उसका जाहो जलाल जाहिर करती है, तो कुछ गलत नहीं होगा। आज जो मेरा टॉपिक है या जिस पे हम बात करेंगे, वो भी खुदा का जलाल है। हम देखते हैं अपने इर्द गिर्द के माहौल से, अपने इर्द गिर्द की चीज़ों से, कि किस तरह से हर चीज़ अपने बनाने वाले की पहचान बताती है। किस तरह से हर चीज़ पुकार पुकार कर उसका नाम लेती है, और यही चीज़ हमें इत्मीनान और तसल्ली बख्शती है। हम खुदा के जलाल के बारे में कलाम में से सीखेंगे, क्योंकि हर चीज़ का मरकज़ खुदा का कलाम है, और हम इस चीज़ का शुक्र करते हैं खुदा के लिए कि उसने हमारे लिए अपना ज़िंदा कलाम रखा कि हम उसके बारे में मज़ीद जान सकें। तो आइए मेरे साथ खुदा के कलाम में से देखें। ज़बूर 19 उसकी पहली 6 आयात। आसमान खुदा का जलाल जाहिर करता है और फिजा उसकी दस्तकारी दिखाती है। दिन से दिन बात करता है और रात को रात हिकमत सिखाती है। ना बोलना है ना कलाम, ना उनकी आवाज़ सुनाई देती है। उनका सुर सारी ज़मीन पर और उनका कलाम दुनिया के इंतहा तक पहुंचा है। उसने आफताब के लिए उनमें खैमा लगाया है। जो दूल्हे की मानद अपने खलवत खाना से निकलता है और पहलवान की तरह अपनी दौड़ में दौड़ने को खुश है। वो आसमान की इंतहा से निकलता है और उसकी गश्त उसके किनारों तक होती है, और उसकी हरारत से कोई चीज़ बेबहरा नहीं। यहाँ पर अगर हम ज़बूर की पहली ही आयत देखें, तो उसमें लिखा है कि आसमान खुदा का जलाल जाहिर करते हैं। इससे पहले कि मैं इस वर्स को, इस आयत को आगे लेकर चलूं, हम इससे पहले थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। इस ज़बूर को दाऊद नबी लिखते हैं, और दाऊद नबी जब एक सिपाही थे, जब एक चरवाहे थे, और फिर जब वो बादशाह बने, तो वो अपने तमाम तजुर्बात को अपने ज़बूरों के ज़रिए से बयान करते हैं। यहाँ तक कि जब वो दुख में थे, तकलीफ़ में थे, या खुदा से कभी दूरी महसूस की उन्होंने, तो उन्होंने
اپنے اس تجربے کو بھی اپنے زبوروں میں بیان کیا۔ اس زبور کو لکھنے کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ یہ زبور صبح سویرے لکھا گیا، جب ابھی تھوڑا سا اندھیرا اور تھوڑی سی روشنی ہے، جہاں پر ابھی ستارے پوری طرح سے روشنی کے اندر چھپے نہیں اور سورج پوری طرح سے طلوع ہونا شروع نہیں ہوا۔ اور وہ اس خوبصورتی کو اپنے ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں کہ آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے، اور وہ کتنا ہی خوبصورت منظر ہوگا جب آسمان ان ساری چیزوں سے بھرا ہوتا ہے۔ سورج، چاند، ستارے، فضا، ہر چیز خدا کا جلال ظاہر کرتی ہے۔ اگر ہم اس کا دوسرا حصہ دیکھیں تو اس میں لکھا ہے کہ فضا اس کی دستکاری دکھاتی ہے۔ دستکاری کا مطلب ہاتھ کا کام، اور جو ماہر شخص ہے اس کو بنانے والا اس کی مہارت ظاہر کرتی ہے۔ اور یہاں پہ اگر ہم فضا کی بات کریں کہ وہ بھی اس کی دستکاری دکھاتی ہے، تو جب یہ ہوائیں، جب یہ ٹھنڈی دل کو سکون دینے والی ہوائیں ہمارے ارد گرد چلتی ہیں تو وہ بھی اس کی خوبصورتی کا، اس کے جلال کا بیان کرتی ہیں۔ جس طرح اس کی اگلی ورس میں اگر ہم دیکھیں تو دن سے دن بات کرتا ہے اور رات کو رات حکمت سکھاتی ہے۔ اور جس طرح داؤد نبی بھی اس کو بیان کرتے ہیں، خیال کیا جاتا ہے کہ جب یہ وہ منظر بیان کر رہے تھے تو ابھی رات پوری طور سے ختم نہیں ہوئی تھی اور دن پوری طور سے شروع نہیں ہوا تھا، اور وہاں پہ جو رات اور دن کا ملاپ ہے وہ بہت ہی خوبصورت تھا۔ اور اس سب کو بنانے والا صرف اس کی دستگیری، اس کا ماہر صرف ایک ہی ہے، اور وہ ہے ہمارا خدا۔ ہم کلام کو جاری رکھیں گے اور آگے بڑھیں گے۔ جب ہم بار بار جلال کی بات کر رہے ہیں اور بار بار ہم جلال کا لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ خدا کا جلال کیا ہے، تو کیوں نہ ہم پہلے جلال کو دیکھیں کہ جلال کا مطلب ہے کیا۔ کیونکہ آج کل ہمارے خاندانوں میں، مسیحی خاندانوں میں، یا ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی خدا کا نام لیا جاتا ہے، ہم جلال کا لفظ تو استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کو ہم نے اتنا عام کر دیا ہے کہ اس کی جو اصل میں معنی ہے، یا اس کی جو اصل میں ایک حقیقت ہے، ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک چیز کو ہم بہت زیادتی سے اگر یوز کریں تو اس کا جو معنی ہے یا جو اس کا مقصد ہے وہ بدل جاتا ہے، یا اس میں کمی آ جاتی ہے۔ اسی طرح جب ہم اپنے مسیحی گھرانوں میں بار بار اس کا استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم اس کے اصل مطلب کو بھول جاتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک دفعہ سے پھر سے اس کو دیکھیں کہ جلال ہے کیا۔ جلال کا لفظ پرانے عہد نامے سے لے کے نئے عہد نامہ میں بہت دفعہ اس کی بات کی گئی ہے، اور عبرانی میں جلال کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے کابوت۔ اب کابوت کا جو لفظی مطلب ہے وہ ہے ویٹ، بھاری، گہرا، اور اس کو پرانے عہد نامہ میں کسی شخص کی دولت، طاقت، حشمت اور اس کے جاہ و جلال کو بیان کرنے کے لیے کہا جاتا تھا، اس کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اگر ہم جلال کا اس کو ہم دیکھیں کہ خدا کا جلال، تو اس سے ہمیں خدا کے کردار، خدا کی پرسنالٹی کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اس کی صفات کیا ہیں، اس کا کردار کیسا ہے، اس کا وقار کیسا ہے،
اس کی شان و شوکت، اس کی حشمت، اس کی بزرگی وہ کیسی ہے۔ جب ہم بات کرتے ہیں اس کی صفات کی، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ یہ کائنات جو ہے وہ خوبصورت ہے، تو یہ ایک اس کی صفت ہے جو کہ کائنات اپنے اندر بسا کر، اپنے اندر اس کو سما کر خدا کی جو ہے وہ بزرگی کی، خدا کی صفات کی جو ہے وہ عکاسی کرتی ہے اور خدا کے جلال کو ظاہر کرتی ہے۔ جب یہ ساری کائنات خدا کی صفات کو بیان کرتی ہے تو مجھے اس سے ایک اور بات یاد آئی کہ جو سائنسدان ہیں انہوں نے خلا میں ایک دوربین بھیجی جس کا نام ہبل اسپیس ہے، اور جب اس کو خلا میں بھیجا گیا تو اس نے بہت سارے اور سیاروں کو کیپچر کیا۔ وہ اتنے بڑے ہیں کہ ہماری زمین جو ہے وہ اس کا 1% بھی نہیں۔ اور جب اتنے بڑے بڑے سیارے، اتنے بڑے بڑی جو چیزیں ہیں دنیا میں، کائنات میں، ان کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں خدا کے قادر مطلق ہونے کا احساس ہوتا ہے، اور یہ ساری چیزیں اس کے جلال کو ظاہر کرنے کے لیے کافی ہیں۔ جب اس دوربین نے خلا میں ان چیزوں کو کیپچر کیا تو یہ چیزیں، جو سیارے تھے، جو باقی کی تخلیق کردہ چیزیں تھیں، وہ بہت بڑی تھیں۔ اور جب ہم ان سب چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی ہیں اور یہ اتنی خوبصورت ہیں، اور جو زمین ہے وہ ان کے آگے ایک ذرے کے مطابق ہے، اور اس سے ہمیں خدا کے پیار کا، اس کی صفات کا بہت ہی قریب سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کس طرح کا کردار رکھتا ہے، اور یہ ساری کائنات مل کر اس کے نام کا جلال ظاہر کرتی ہے۔ ہم آگے بڑھیں گے اور کلام میں سے ایک اور آیت دیکھیں گے، رومیو پہلا باب اس کی 20 آیت، کہ یہ ہمیں خدا کے جلال کے بارے میں اور کائنات کا کردار خدا کے جلال کو ظاہر کرنے کے بارے میں کیا بتاتی ہے۔ تو آئیں ہم آیت دیکھتے ہیں۔ رومیو پہلا باب اس کی 20 آیت، کیونکہ اس کی اندیکھی صفتیں یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہیں، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ اندیکھی صفتیں، ہم خدا کو روبرو نہیں جانتے، اس کو ہم نے روبرو اس طرح سے نہیں دیکھا، لیکن اندیکھی صفتیں اس کی اس کائنات کے ذریعے، ان چھوٹے چھوٹے پرندوں کے ذریعے، ان پھولوں کے ذریعے، ان پہاڑوں کے ذریعے، ان درختوں کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں۔ اندیکھی صفتیں، یہ ساری چیزیں اس کی اندیکھی صفتوں کو بیان کرتی ہیں۔ اگر ہم دنیاوی لحاظ سے دیکھیں تو ماں باپ کی جو عادات ہیں وہ بچوں کے اندر آتی ہیں۔ اگر ہم کسی بچے کو دیکھیں تو ہم اس کے خد و خال کو، اس کی عادات کو دیکھ کر ہم پہچان جاتے ہیں کہ یہ فلاں کا بچہ ہے۔ اسی طرح جب ہمارا تخلیق کرنے والا ان سب چیزوں کو تخلیق جس نے کیا، اس کی اندیکھی صفتوں کو بیان کرتا ہے، جس سے ہم اس کے جلال کو جانتے ہیں، اس کی الوہیت کو جانتے ہیں۔ آگے لکھا ہے کہ چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہیں، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ اس کی جو الوہیت ہے، اس کی جو قدرت ہے، اس کی کردار کی صفات جو ہیں، وہ ہمیں ایک ایک چیز سے جھلکتی ہیں۔ یہاں کی ہر ایک بنائی ہوئی چیز سے، چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز اس کے جلال کا بیان کرتی ہے۔ ہم مزید اس بات پر غور کریں گے کہ کائنات اور خدا کے جلال کا کیا تعلق ہے،
और किस तरह से कायनात उसका जलाल जाहिर करती है। हम जब खुदा के जलाल की बात कर रहे हैं और कायनात के बारे में देख रहे हैं कि ये किस तरह से खुदा का जलाल जाहिर कर रही है, तो मज़ीद हम देखेंगे खुदा के कलाम से कि किस तरह से जो कायनात है उसको तख्लीक किया गया और वो किस तरह से उसका जलाल जाहिर कर रही है। पैदाइश का जो पहला बाब है उसमें सबसे पहले खुदा ने कायनात को तख्लीक किया, कायनात की खूबसूरती को बनाया। सूरज, चांद, सितारे, हर चीज़ उसने अलग अलग बनाई, पानी और खुश्की को अलग किया। और इन सब चीज़ों को जब उसने बनाया तो उसने उनके अंदर अपनी सिफात भी डाली और ये सारी चीज़ें मिलकर उसका जलाल जाहिर करती हैं। कलाम में लिखा है कि उसने चरिंद परिंद और चपाओं को बनाया और हर चीज़ मिलकर उसका जलाल जाहिर करती है। आपकी ज़िंदगी में भी बहुत सारे ऐसे तजुर्बात हुए होंगे जिसमें आपने खुदा के जलाल को देखा होगा, उसकी खूबसूरती को देखा होगा। मेरी लाइफ में बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस हैं। एक दिन मेरी बेटी एक छोटी सी तितली को अपने हाथ में पकड़ के लाई और जब मैंने उसे देखा तो उसके जो कलर्स थे, उसके जो रंग थे, वो मेरे हाथों पे आ गए और वो इतने खूबसूरत कलर थे और जो उसकी नरमी थी उसको मैंने अपने हाथों में महसूस किया। और जब मैंने उसके रंगों को अपने हाथों पे महसूस किया तो खुदा की बुजुर्गी को बहुत ही करीब से देखा, उसके जलाल को बहुत ही करीब से देखा कि वो कितना खूबसूरत है। उसकी खूबसूरती मेरा ख्याल है कि हम अल्फाज में नहीं बयान कर सकते, लेकिन ये कायनात बोल बोल के, चीख चीख के उसके जलाल को बयान करती है। एक छोटी तितली से लेकर एक बहुत बड़े पहाड़ तक जो है वो उसके जलाल को बयान करती है। अब जब हम अपने इख्तिताम पर हैं तो मैं चाहूँगी कि हमने आज जो कुछ भी सीखा, जिस पे भी बात की, हम उसको एक दफ़ा से देख लें, दोबारा से उसको हम देखें। हम देखते हैं कि सबसे पहले हमने जो आज का टॉपिक है खुदा का जलाल, उसके बारे में देखा कि खुदा का जलाल क्या है। और फिर हमने खुदा के कलाम में से ज़बूर 19 में से देखा कि दाऊद नबी किस तरह से उसके जलाल का बयान करते हैं कि ये कायनात किस तरह से उसके जलाल को बयान करती है। ज़बूर नवीस अपने ज़बूरों में बताते हैं कि आसमान, ज़मीन, फ़िज़ा, ये सब जिसके हाथ की तख्लीक है उसके जलाल का बयान करती है। फिर हमने जलाल के लफ्ज़ी मतलब को देखा, हमने इसके अब्रानी लफ्ज़ को भी देखा जो जलाल के लिए इस्तेमाल होता है, और वो है काबोद। हमने जलाल के लफ्ज़ी मतलब को भी देखा जिसका मतलब शान वाला, दौलतमंद, बहुत ही जाहो जलाल वाला। और उसके बाद हमने फिर रोमियो के ख़ात्मे से भी देखा कि किस तरह से जो अलूहियत है, जो अनदेखी सिफ़तें हैं, वो ये कायनात बयान करती है। जब हमने इन सारी चीज़ों के बारे में देखा तो अब हम ये देखते हैं कि ये सारी कायनात जब खुदा का जलाल जाहिर करती है तो हमें कैसा महसूस होता है। हम देखते हैं, अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं जब इस कायनात को देखती हूं, इसकी बारीकी को देखती हूं, तो खुदा के जो
किरदार है कि वो कितना बारीक बीनी से, कितना इंटेंस है, वो कितना ही वो फहम रखने वाला है कि वो हर चीज़ को बहुत ही पेचीदगी के साथ बनाता है। अगर हम एक चूंटी को भी देखें तो उसको भी खुदा ने पर दिए उसकी टांगों को बनाया, और किस तरह से वो जब चलती है ज़मीन पर तो वो खुदा के होने का, खुदा के जलाल का बयान करती है, खुदा के सिफ़तों का बयान करती है। अभी जब मैं ये सारी चीज़ों को दोबारा से सोच रही थी तो मेरा दिल इन सारी चीज़ों के लिए शुक्रगुजारी से भर रहा था। और जब हम शुक्रगुजार होते हैं तो हमारे दिल में एक तसल्ली, एक इत्मीनान बस जाता है। और यही वजह है कि जब ये कायनात खुदा का जलाल ज़ाहिर करती है तो इससे हमें खुशी और इत्मीनान और तसल्ली मिलती है कि हमारा जो तख्लीक करने वाला है वो कितना बड़ा खुदा है। आज जो चैलेंज मैं आपके लिए छोड़े जाती हूँ वो यही है कि जब ये कायनात को आप देखते हैं तो इसमें खुदा के जलाल को देखें, खुदा की कुदरत को देखें, खुदा की सिफात को देखें, और इन सारी चीज़ों को देखते हुए शुक्रगुजारी करते हुए खुदा के साथ आगे बढ़ते जाएं। मेरी दुआ है कि हम सब इस सफ़र में, शुक्रगुजारी के सफ़र में, इस खुशी और इत्मीनान के सफ़र में आगे बढ़ते जाएं। आमीन।